हजरात आइए इस सफर को और आगे बढ़ाता हूँ, फिर अगले शहर तक पहुँचता हूँ। एक ऐसे शहर से आपकी मुलाकात कराता हूँ, चाहे दीनी जलसा हो, गजल का मुशायरा हो, नातिया मुशायरा हो, तमाम महफिलों में वो यकसा तौर पर बड़ी मोहब्बतों से सुने जाते हैं। मेरी मुराद जनाब आमिर दिलकश कोपागंजी से है। मैं उनसे दरखास्त कर रहा हूँ कि आप तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظم مشاعرہ میرے بڑے بھائی کنور ندیم صاحب اور بڑے بھائی محترم شاہ خالد صاحب، شاہد انور صاحب، شاہب نعمانی صاحب، اور آج کی اس بابرکت محفل کو سجانے والے میرے بڑے بھائی محترم سراج معصوم صاحب اور ان کمیٹی کے تمام رکاب کو میں مبارکباد پیش کرتے ہوئے، وقت بہت کم ہے، سیدھے سیدھے چار مصرے سے اپنے شہری سفر کا آغاز کر رہا ہوں، سنیے گا۔ جی عطا ہو، مطلب پڑھتا ہوں، سنیے گا ندیم بھائی۔ جی ارشاد علی، بڑے عامر بھائی۔ کہ خدا نے رحمت، خدا نے رحمت عالم جسے بنایا ہے، کہ خدا نے رحمت، خدا نے رحمت عالم جسے بنایا ہے، خدا نے رحمت عالم جسے بنایا ہے، خدا نے رحمت عالم جسے بنایا ہے، کیا ارے یتیم بن کے، یتیم بن کے وہ گھر آمنا کی۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا مطلب پڑا بھائی، واہ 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 واہ۔ یتیم بن کے وہ گھر آمنا کی، بہت اچھے آخر، واہ واہ واہ۔ خدا نے رحمت عالم جسے بنایا ہے، اور یہ بھی شعر بطور خاص جی ارشاد علی، کہ فلک کی گود میں بیٹھے کمر سے بھی اچھا، فلک کی گود میں بیٹھے کمر سے بھی اچھا، فلک کی گود، زمین پہ چاند غلیما، زمین پہ چاند غلیما نے ایسا پایا، واہ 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 سبحان اللہ، واہ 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 پایا ہے، زمین پہ چاند غلیما نے ایسا پایا ہے، خدا نے رحمت عالم جسے بنایا ہے۔ آئیے حاضرین، وقت کم ہے، ایک چھوٹی سی نظم پیش کر کے مجھے اپنی جگہ لینی ہے، بطور خاص ملاحظہ فرمائے، جس کا عنوان ہے، نظم کا عنوان ہے، ہم تھے کہاں پہ اور کہاں جا رہے ہیں آج، پیش کر۔ جی عطا ہو، سنیے گا۔ استاد محترم، پیش کرتا ہوں، سنیے گا۔ کہ ہم تھے کہاں پہ اور کہاں جا رہے ہیں آج،
कहाँ जा रहे हैं आज हम थे कहाँ पे और कहाँ जा रहे हैं आज कहाँ जा रहे हैं आज जो जी में आ रहा है हम थे कहाँ पे और कहाँ जा रहे हैं कहाँ जा रहे हैं अब यहाँ से बंद पेश करता हूँ सुनिएगा कि सुन्नत से अपने आका की उम्मत फिसल गई रोजी तो पा रही है बरकत निकल गई सुन्नत से अपने आका की उम्मत फिसल गई रोजी तो पा रही है बरकत निकल गई आमाल का हम अपने हम थे कहाँ पे और कहाँ जा रहे हैं आज कहाँ जा रहे हैं आज और ये भी शेर तो जो चाहूं जी अता करें कि माँ बहनों गम नहीं कि ये फैशन बदल गया अफसोस है तुम्हारा वो पर्दा निकल गया नदीम भाई तो जी बिल्कुल अता करें माँ बहनों गम नहीं कि ये फैशन बदल गया अफसोस है तुम्हारा वो पर्दा निकल गया चलना था जिसको ढक के चलना था जिसको ढक के खुले जा रहे हैं आज खुले जा रहे हैं आज हम थे कहाँ पे और कहाँ जा रहे हैं आज कहाँ जा रहे हैं आज और ये आखिरी बंद बतौर खास समाप्त करें कि हाथों में रंग बिरंगी मोबाइल है दोस्तों साजिश में दुश्मनों के ये शामिल है दोस्तों हाथों में रंग बिरंगी मोबाइल है दोस्तों साजिश में दुश्मनों के ये शामिल है दोस्तों गुमराहियों के सिमे गुमराहियों के सिमत पड़े जा रहे हैं पड़े जा रहे हैं आज हम थे कहाँ पे और कहाँ जा रहे हैं आज कहाँ जा रहे हैं आज ये थे जनाबे आमिर दिलकश गोपागंजी जिन्होंने आपको मुसलसल दो कलाम से नवाजा आखिर में जो उन्होंने नज्म पेश की उसमें हमारी कौम का कौमे मुस्लिम का अलमिया था वो कौमे मुस्लिम को आईना दिखा रहे थे उनकी नज्म में बड़ा दर्द था बड़ा कर्ब था हमें सोचने की जरूरत है कि हम कहाँ थे हम कहाँ जा रहे हैं और हमारे किरदार कैसे थे अब हमारे किरदार कैसे हो गए ये जो सारी मुसीबतें आ रही हैं सब हमारी बदामालियों की वजह से हैं आप सब ने उन्हें बड़ी मोहब्बतों से सुना बड़ी कामयाबी के साथ वो अपना सफर मुकम्मल करके रुखसत हो गए।